बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान में भला अदालती निज़ाम कैसे चलता है? पाकिस्तान में अदालती निज़ाम इंसाफ से ज़्यादा बैलेंस करने के ऊपर लगा होता है। मैं आपको काफ़ी दिनों से बता रहा था कि मुस्लिम लीग नून ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करना है, जहां पे नवाज शरीफ साहब के लिए हिफाजती जमानत हासिल की जाएगी। और टेक्निकली होगा क्या? टेक्निकली जहाज इस्लामाबाद में लैंड करेगा और कहेगा जी हमने तो वहां से जमानत ली हुई है। अब इसका मतलब यह है कि चूंकि नवाज शरीफ के हक में फैसला आना है, नवाज शरीफ को हिफाजती जमानत दी जानी है। और यह क्यों होनी है? यह कोई कानून या इंसाफ नहीं है। पाकिस्तान में पहले भी किसी सजा याफ्ता शख्स को जेल से निकाल के बाहर भेजने की भी पहली बार मिसाल कायम की गई। इस बार भी किसी शख्स को जो सजा याफ्ता है, जो जेल में है, जो मफरूर है, उसको पहली बार हिफाजती जमानत दी जाएगी कि जनाब जलसे से खिताब साफ करें, घर वक्त गुजारें और उसके बाद आप जरा जेल चंद रोज और उसके बाद हम आपको बाहर निकाल लेंगे। अब एक तरफ वाला मामला है ये, दूसरी तरफ मामला है बेसिकली इमरान खान का। इमरान खान ने इस चीज को चैलेंज कर रखा था कि उनका जेल में ट्रायल कैसे हो सकता है। अब आप जानते हैं कि जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं, उनकी अदालत में केस लगता है, समाअत होती है, फैसला महफूज होता है, फिर भूल जाते हैं। यानी वो जो आपने इस्तदा की होती है उस इस्तदा के ऊपर काम हो रहा होता है, लेकिन जस्टिस आमिर फारूक की अदालत फैसला महफूज करके अपने पास रख लेती है। अब मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। 12 सितंबर, आज तारीख 15 अक्टूबर है। पिछले महीने की 12 तारीख को जस्टिस आमिर फारूक साहब ने एक समाअत के ऊपर फैसला महफूज किया, यानी 12 सितंबर को फैसला महफूज किया कि इमरान खान के साइफर वाले मामले की समाअत जेल में होगी या अदालत के अंदर। और अब अदालत ने और तहरीक इंसाफ इमरान खान ने जो वजारत कानून का उस वक्त का नोटिफिकेशन था वो चैलेंज कर रखा था, और उसके बाद भी आखिरी समाअत भी जेल के अंदर हुई है। अब चूंकि 17 तारीख को साइफर वाले जज ने कह रखा है कि वो इमरान खान के ऊपर फर्दे जुर्म आयद करेंगे, यानी जो इमरान खान की इस्तदा थी वो इस्तदा छोड़ के वापस समातें होती रही हैं, फर्दे जुर्म आयदों तक बात चली गई है। लेकिन जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत का फैसला महफूज पड़ा रहा 1 महीने से जायद। और जब अब चूंकि नवाज शरीफ वाला मामला होना है, तो कल जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं वो इमरान खान के इस 12 सितंबर को जो महफूज फैसला है वो सुनाएंगे। अब सवाल यही है ना कि अचानक क्या हो गया? अचानक ये हो गया है कि पहले इमरान खान का जो कि हो चुका है महीने से जायद, क्या नवाज शरीफ साहब के फैसले को भी जस्टिस आमिर फारूक साहब 1 महीना महफूज करके रखेंगे, या जस्टिस आमिर फारूक साहब फौरन सुनेंगे, फौरन फैसला दिया जाएगा, या 1-2 दिन के अंदर अंदर? यह है पाकिस्तान का निजाम इंसाफ। अब कल इमरान खान के हवाले से क्या फैसला आएगा? कोर्ट रिपोर्टर्स के मुताबिक जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है उनकी अदालत से एक होम्योपैथिक किस्म का फैसला मुतवक्के है। आप पहले जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत का कोई ऐसा फैसला निकालिए जो क्लैरिटी के साथ हो, जो इबहाम दूर करता हो, और खासकर इमरान खान से मुतल्लिक हो, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो अब जस्टिस आमिर फारूक साहब नवाज शरीफ से पहले इमरान खान का फैसला सुनाना चाहते हैं, फिर नवाज शरीफ की बारी है, तो ये बिल्कुल ठीक है, चले इसी बहाने ये फैसला जो है वो सुनाने के हवाले से। अब पीपल्स पार्टी जस्टिस काजी फायज ईसा को इससे गुगली करा रही है। अब जानते हैं कि जो अदालत है उसका भी इस सारे मामले में नवाज शरीफ के बाहर जाने में, नवाज शरीफ की वापसी में एक बड़ा अमल दखल है जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। वो कहते हैं जी हमें अदालत ने इजाजत दी, अब हमें अदालत ही हिफाजती जमानत देगी। मैं आपको बताना यह चाहता हूं कि पीपल्स पार्टी ने कहा है कि अगर नवाज शरीफ सीधा जहाज से उतरकर अपने घर जाएगा तो इससे फसाद पैदा होगा। अदलिया का फैसला सीधा घर जाने की इजाजत नहीं देगा। फसाद से बचने के लिए नून लीग को सोचना पड़ेगा। वो
جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہ جو آپ آئین قانون کی عملداری کی بات کرتے ہیں، ایک آدمی جو سزا یافتہ ہے، جو مفرور ہے، آپ اس کو جیل بھیجنے کی بجائے اگر آپ سے مراد آپ کا عدل کا نظام ہے اور اس کو گھر بھیجا جائے گا تو یہ فساد ہے۔ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ یہ کام نہ کریں۔ اب پیپلز پارٹی کا مسئلہ کیا ہے؟ رات کو محمد مالک یہی بتا رہے تھے کہ نواز شریف کو ظاہر ہے کچھ گارنٹیز دی گئی ہیں تو ہی نواز شریف واپس آ رہے ہیں، اور اس کے بعد جہاں تک نواز شریف اور پیپلز پارٹی کی بات ہے تو پیپلز پارٹی کے ساتھ بنیادی طور پہ اس ملک کے جو سب سے طاقتور اور سب سے زیادہ عقل مند حلقے ہیں، انہوں نے کیا کیا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ کر دیا۔ پیپلز پارٹی کو عمران خان کے خلاف بھرپور استعمال کیا گیا، پیپلز پارٹی کو یقین دلایا گیا کہ آپ کے ساتھ آپ کو یہ بھی فیور ملے گی، آپ کی وہ بھی فیور ملے گی۔ جب فیور ملنے کی باری آئی تو جو تمام تر وہ فائدے یا سہولتیں تھیں وہ جناب انہوں نے کیا کیے کہ وہ نواز شریف کی جھولی میں ڈال دیے، اور پیپلز پارٹی جو ہے اب وہ چیخیں مارتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ ان کے پاس کیا پلان ہے۔ ایک تو وہ بتا رہے تھے حنیف عباسی راولپنڈی کے اندر کہ ہم نے 53 بسوں کا ایڈوانس دے دیا ہے، تمام لوگ بسوں میں جائیں گے، ہر بس میں ایک انچارج ہوگا، وی آئی پی بسیں ہوں گی، اور اب یہ پلان ہے نواز شریف کی واپسی کا۔ ادھر مسلم لیگ نون لاہور نے گریٹر اقبال پارک جو مینار پاکستان والا ہے اس کے حوالے سے کل بتایا ہے جی 50,000 سے زائد گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے جو پارکنگ سائٹس ہیں وہ دستیاب ہوں گی، اور لاہور کے تمام جو سابق ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی ٹکٹ ہولڈر سمیت ضلعی اور ڈویژنل صدور اور جنرل سیکرٹریز کو گائیڈ لائن دے دی گئی ہے، اور جلسہ گاہ آنے والے کارکنوں کو 4 مختلف جو پارکنگ ایریاز ہیں وہ فراہم کیے جائیں گے، اور بتایا گیا جی وہاں پہ والنٹیئرز ہوں گے اور 30 کوارڈینیٹرز مقرر کیے گئے ہیں جو لاہور سمیت پنجاب بھر کے مختلف شہروں میں جو آنے والے قافلے ہیں ان کو اس بارے میں باقاعدہ طور پہ بریف کریں گے، اور ان کے مطابق 10 لاکھ سے زائد لوگ جو ہیں وہ آئیں گے۔ اگر 10 لاکھ سے زائد لوگوں نے آنا ہے تو پھر 50,000 اگر آپ گاڑی کا انتظام کر رہے ہیں تو اس کا مطلب تو پھر بڑا واضح ہے کہ آپ کو بھی پتا ہے کہ کتنے لوگوں نے آنا ہے، اور پہلے آپ 10 لاکھ کی باتیں کر رہے تھے، 10 لاکھ سے اس کا مطلب ہے کہ مسلم لیگ نون 5 لاکھ کی باتیں کر رہی ہیں، تو جس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ساری صورتحال صرف باتوں کتابوں کی حد تک تو ہے لیکن ایکچوئل گراؤنڈ کے اندر وہ سچویشن نہیں ہے۔ ادھر ایک اور خبر آئی ہے، وہ یہ ہے کہ جو مسلم لیگ نون کی لیگل ٹیم ہے انہوں نے اپنی قانونی رائے سے نواز شریف کو آگاہ کر دی، اعظم نذیر طارق اور دیگر۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو سپریم کورٹ کا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اوپر فیصلہ آیا ہے اس سے نواز شریف کو کوئی فرق نہیں پڑے گا ان کے مطابق، اور فرق یہ ہے ان کے مطابق جی وہ چونکہ الیکشن ایکٹ کے اندر ہم ترمیم کر چکے ہیں اور نواز شریف کی نااہلی جو ہے وہ 2022 میں ختم ہو چکی ہے، تو اس حوالے سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ چلیں اگر آئندہ سپریم کورٹ کے فیصلے ایک نارمل ایکٹ سے تبدیل ہونے ہیں تو اس میں کیا بات ہے، آج نون لیگ ہے، کل عمران خان آئے گا، پرسوں پیپلز پارٹی آئے گی، ترسوں کوئی اور آئے گا، تو عدالت کو اگر لگتا ہے کہ ان کے فیصلے ایکٹ کے ساتھ تبدیل کر کے چیزوں کو حل ہو سکتے ہیں تو بالکل ٹھیک ہے جناب، اس میں تو کوئی بری بات نہیں ہے۔ اور ویسے بھی نظام انصاف کے کیا کہنے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دور کے اندر گرفتاریوں کا پیٹرن یہ ہے، گرفتار کرو، اس کے بعد ان کی گرفتاری نہ ڈالو، پھر ان سے پریس کانفرنس کراؤ، پروگرام کراؤ۔ اب اور تو اور چھوڑیے جناب، اب جو اساتذہ ہیں جیسے ڈاکٹر طارق کلیم صاحب تھے ان کے اوپر 3 MPO لگا دیا گیا ہے کہ اب اس معاشرے میں استاد بھی جو ہیں وہ نقص امن کی وجہ ہے۔ اب آپ استادوں کو اگر حوالات میں بند کرنا چاہتے ہیں اور ان سب کو جو سزا یافتہ ہیں اور سب ان کو آپ پروٹوکول دینا چاہتے ہیں تو پھر آپ کر لیں انڈیا کا مقابلہ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔